अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तसव्वुर करें कि जब आप रात को अपनी जॉब से थके हारे घर वापस आएं तो आपके दरवाजे पर कोई इंसान नहीं बल्कि एक खामोश, समझदार और ताकतवर रोबोट आपका इंतजार कर रहा हो, जो आपके लिए खाना भी पकाता हो, घर भी साफ करता हो और आपके हुक्म के बगैर ही सब कुछ समझ लेता हो। ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म का मंजर नहीं बल्कि वो हकीकत है जो बहुत तेजी से हमारी जिंदगियों में दाखिल हो रही है। जहां एक तरफ चाइना के जदीद ह्यूमनाइड रोबोट्स हैं तो वहीं दूसरी तरफ एलोन मस्क का खतरनाक हद तक ज़हीन टेस्ला रोबोट ऑप्टिमस, जो इंसानों के लिए सहूलत भी बन सकता है और नौकरियों के लिए सबसे बड़ा खतरा भी। आज हम आपको एलोन मस्क के लॉन्च करदा हालिया रोबोट जेन वी की हैरान कुन सलाहियतों से आगाह करेंगे, जो न सिर्फ खाना पकाता है बल्कि कपड़े धोने और सफाई से लेकर घर के तमाम काम सरंजाम दे सकता है। तो आइए इस रोबोट के हैरान कुन फीचर्स को तफसीली डिस्कस करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज के इस रोबोटिक दौर में एक तरफ जदीद तरीन चीनी ह्यूमनाइड रोबोट्स हैं तो दूसरी तरफ टेस्ला का वो मशहूर और मुस्तकबिल का नुमाइंदा रोबोट भी है जिसे ऑप्टिमस कहा जाता है। अगर बात की जाए विजन, मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी और इंसानी जिंदगी पर असरअंदाज होने की, तो एलोन मस्क जिस नुक्ते पर सबसे ज्यादा जोर देते नजर आते हैं वो है टेस्ला ऑप्टिमस जनरेशन 5, जिसे अब तक का सबसे जदीद, ज़हीन और ताकतवर ह्यूमनाइड रोबोट करार दिया जा रहा है। हाल ही में इसे लॉन्च किया गया तो अमेरिका से लेकर चाइना तक की टेक्नोलॉजी कंपनियां हिल कर रह गई। एलोन मस्क के मुताबिक ये रोबोट सिर्फ फैक्ट्रियों या सनती माहौल तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि आम इंसानों की तरह घरेलू जिंदगी का हिस्सा भी बन सकेगा। यहाँ तक कि खाना पकाने जैसे हसास और बारीक काम भी सरंजाम दे सकेगा, और वो भी सिर्फ 1 से 2 घंटों में मुकम्मल खाना तैयार करने की सलाहियत के साथ। ये सुनकर हैरत तो होती है, लेकिन एलोन मस्क का कहना है कि ये तो सिर्फ शुरुआत है, क्योंकि आने वाले वक्त में इस रोबोट की सलाहियतों में मजीद कई गुना इजाफा किया जाएगा। हैरान कुन बात यह है कि ऑप्टिमस जनरेशन 5 सिर्फ खाना पकाने तक महदूद नहीं बल्कि लॉन्ड्री यानी कपड़े धोने जैसे पेचीदा घरेलू कामों में भी मदद करता है, जिन्हें आज भी बहुत से माहिरीन रोबोटिक्स के लिए एक बड़ा चैलेंज समझते हैं। बहुत से दूसरे रोबोट्स के लिए कपड़े धोना, अलग करना, तय लगाना और सही तरीके से तरतीब देना शायद अगले 10 सालों तक भी एक मुश्किल हदफ रहे, लेकिन टेस्ला का दावा है कि ऑप्टिमस इस मैदान में गैर मामूली कारकर्दगी दिखा सकता है। टेस्ला के इस रोबोट ने पिछले चंद सालों में कई बार अपनी शक्ल, साख्त और अंदरूनी निज़ाम में तब्दीलियां की और हर नई जनरेशन पिछले के मुकाबले में ज्यादा बेहतर, ज्यादा तेज और ज्यादा ज़हीन बनाई गई। ताहम जनरेशन 5 को अब तक का सबसे मुकम्मल और पुख्ता वर्जन समझा जाता है और खुद एलोन मस्क ने इस बात की तस्दीक की है कि यही वो वर्जन है जिसे बड़े पैमाने पर तैयार करने का मंसूबा बनाया गया। प्यारे दोस्तों, एलोन मस्क के मुताबिक ऑप्टिमस जनरेशन 4 की पैदावार मुस्तकबिल में तकरीबन 1 करोड़ यूनिट्स तक पहुंच सकती है, जबकि जनरेशन 5 की बात की जाए तो ये तादाद 5 करोड़ से लेकर 10 करोड़ यूनिट्स तक जा सकती है। ये आदादो शुमार सुनकर किसी को भी हैरत होगी, क्योंकि अब तक दुनिया ने किसी ह्यूमनाइड रोबोट को इस बड़े पैमाने पर तैयार होते हुए नहीं देखा। लेकिन एलोन मस्क का कहना है कि मुस्तकबिल में हर इंसान चाहेगा कि उसके पास एक ज़ाती रोबोट हो जो रोजमर्रा के कामों में उसकी मदद कर सके। जरा तसव्वुर करें कि आप एक तवील और थका देने वाले दिन के बाद घर लौटते हैं और अपने रोबोट को कहते हैं कि वो आपके लिए खाना तैयार करे, घर की सफाई करे, कपड़े धो दे और यहाँ तक कि आपको मसाज भी दे, तो जिंदगी कितनी आसान, आरामदेह और पुरसकून हो सकती है। अगरचे आज भी बहुत से लोग इस टेक्नोलॉजी को शक की निगाह से देखते हैं और इसे महज एक ख्वाब और झूठा दावा समझते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि टेस्ला रोबोट जनरेशन 5 अब सिर्फ एक ख्याल नहीं रहा बल्कि तेजी से हकीकत का रूप धारता जा रहा है। मार्केट में बाकायदा दस्तयाब होने से पहले ही इस रोबोट ने अपनी कई ऐसी सलाहियतें दिखाई जिन्होंने माहिरीन को भी हैरान कर दिया।
اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ آخر یہ روبوٹ کتنا طاقتور ہوگا اور یہ انسانوں کی نوکریوں اور روزگار پر کیا اثر ڈالے گا۔ اس حوالے سے ایلون مسک نے حال ہی میں ایک بار پھر اپنے پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ آپٹیمس غربت کے خاتمے اور سب کے لیے بہترین آمدن کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ وہ کئی بار یہ بات دہرا چکے ہیں کہ یہ روبوٹ نہ صرف عالمی معیشت کا نقشہ بدلے گا بلکہ صحت، تعلیم اور سماجی نظام میں بڑی تبدیلیاں لائے گا۔ پیارے دوستو، اگر آپ خود سے یہ سوال پوچھیں کہ اگر ایک روبوٹ ہمارے گھر کی صفائی کرے، کھانا پکائے اور یہاں تک کہ بچوں کی دیکھ بھال میں بھی مدد دے تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ زیادہ تر لوگ یہی سوچیں گے کہ اب گھریلو ملازم رکھنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں بہت سے گھریلو ملازمین، مزدور اور محنت کش طبقہ اس ٹیکنالوجی کو اپنے مستقبل کے لیے ایک خطرہ سمجھتا ہے۔ ایلون مسک نے بھی اس حقیقت کو تسلیم کیا اور صاف لفظوں میں کہا کہ مستقبل میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور روبوٹس واقعی بہت سی نوکریوں کی جگہ لے لیں گے۔ ان کے مطابق آنے والے وقت میں کام کرنا ایک آپشن بن جائے گا، بالکل ایسے ہی جیسے آج کے دور میں سبزی اگانا ایک انتخاب ہے، کیونکہ مارکیٹ سے سبزی خریدنا کہیں زیادہ آسان اور سستا ہے۔ اگرچہ ٹیسلا روبوٹ جنریشن 5 ابھی عام مارکیٹ میں دستیاب نہیں، لیکن یہ بات بالکل واضح ہوتی جا رہی ہے کہ یہ روبوٹ کئی شعبوں میں انسانوں کی جگہ لے سکتا ہے، یہاں تک کہ شیف کی نوکری بھی خطرے میں دکھائی دیتی ہے، کیونکہ آپٹیمس یہ ثابت کر چکا ہے کہ وہ صرف 2 گھنٹوں میں کھانا تیار کر سکتا ہے۔ پالو آلٹو میں ہونے والے ایک عملی ٹیسٹ کے دوران اس کی یہ صلاحیت دنیا کے سامنے لائی گئی۔ کھانا پکانا دراصل ایک ایسا عمل ہے جو یہ ثابت کرتا ہے کہ کوئی روبوٹ واقعی کتنا ترقی یافتہ ہے، کیونکہ اس کے لیے نہ صرف درست حرکات بلکہ گہرا مشاہدہ، بہترین موٹر کنٹرول، توازن اور عملی سمجھ بوجھ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ٹیسلا روبوٹ کے پاس نہ تو انسانی دماغ ہے اور نہ ہی انسان جیسے نرم اور لچکدار ہاتھ، اس لیے کھانا پکانا اس کے لیے ایک انتہائی مشکل کام سمجھا جاتا تھا۔ مثال کے طور پر اگر روبوٹ انڈا اٹھاتے وقت زیادہ دباؤ ڈال دے تو انڈا ٹوٹ سکتا ہے اور پورا عمل ناکام ہو جاتا ہے۔ ایک سادہ فرائی انڈا بنانے کے لیے بھی کئی مراحل ہوتے ہیں، جیسے فریج کھولنا، درست چیزوں کی شناخت کرنا، مناسب دباؤ کے ساتھ انڈا اٹھانا، چولہا جلانا، درجہ حرارت پر نظر رکھنا اور صحیح وقت پر تیل ڈالنا۔ یہ سب وہ کام ہیں جو ایک مشین کے لیے انتہائی پیچیدہ سمجھے جاتے ہیں۔ جہاں جنریشن 3 صرف انڈے کو نرمی سے پکڑنے تک محدود تھی، وہیں جنریشن 5 اب پین استعمال کرنے، انڈا توڑنے، پکانے اور پلیٹ میں پیش کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جو انسانی مہارت کے بہت قریب سمجھی جا رہی ہے۔ اس سطح تک پہنچنے کے لیے ایلون مسک کے مطابق ٹیسلا کے انجینئرز نے آپٹیمس کو بار بار تربیت دی، لاکھوں تجربات کروائے اور مسلسل بہتری کا عمل جاری رکھا۔ اسی طرح جین 5 نے کپڑے دھونے، انہیں پہچاننے اور سکھانے کے عمل کو بھی بخوبی سر انجام دیا، جبکہ یہ گھر کی صفائی بھی بڑی مہارت سے کرتا ہے۔ یعنی یہ ایک مکمل پیکج ہے جو چینی روبوٹکس انڈسٹری کے لیے بڑا خطرہ تصور کیا جا رہا ہے۔ آخر میں آپ دوستوں سے ایک سوال یہ ہے کہ کیا آپ ایسا روبوٹ خریدنا چاہیں گے؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔